आए हज़रत अली अलैहिस्सलाम का वो घर जो मस्जिद कूफा में है वो दिखाने जा रहा हूँ आपको ज़ियारत। यहाँ पर मौला हसन और हुसैन का कमरा है और उसके बाद अहल बैत अलैहिस्सलाम के तमाम कमरों की आपको ज़ियारत कराऊँगा और वीडियो को आखिर तक देखिएगा और आपको दिखाता जा रहा हूँ इस घर में क्या क्या है और वीडियो आखिर तक देख के ज़रूर मुझे दुआ दीजिएगा। मैं आपके साथ शाकिर अली नजफ़ी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। इस वक्त मैं मौजूद हूँ, यकीनन इस जगह को जो आया है पहचानता है, मैं मौजूद हूँ मस्जिद कूफा पर और उसके बारे में कुछ आपको बताऊँगा। मस्जिद कूफा से पहले एक ऐसी जगह जिसे देखने के लिए आपका दिल यकीनन दिल से मुझे दुआएं देंगे और दिल आपका उसको बाहर हो जाएगा और दिल को सुकून मिलेगा। तो मैं आपको लेके चलता हूँ शहर कूफा में कौन कौन सी ज़ियारतें मैं कोशिश करता हूँ इस एक वीडियो में मुकम्मल आपको ज़ियारत कराऊँ। जिसने की उसकी ताज़ा हो जाएगी यादगारें और जिसने नहीं की कम से कम मेरी इस वीडियो के बाद उसको किसी की गाइडलाइन की ज़रूरत नहीं बल्कि उसको आगे देने की ज़रूरत पड़ेगी। तो मोमिनीन को बताएगा कि ये कैसी कैसी ज़ियारतें हैं। तो अभी चलते हैं, आपको दिखाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जो ज़ियारत है जो आप दूर से दिखाई देगी आपको, आप देख सकते हैं इतना खूबसूरत रोज़ा और ये बरसात का माहौल और इराक़ में बरसात यानी बहुत बड़ा शरफ़ है। तो इस दिन में जो बरसात हुई है तो मैं आपको लेके चलता हूँ। सामने रोज़ा के बताया नहीं, ये जनाब मौला अली अलैहिस्सलाम का खूबसूरत एक दोस्त, एक भाई हज़रत मीसम तम्मार है, जिसे मौला बहुत जिसकी इज़्ज़त किया करते थे और बहुत अलकाबों से नवाजा। और कहा गया है असहाब ने कि मीसम की ज़बान से निकला हुआ हर करमा गोया कुरान की आयत है। तो आपकी इतनी सदाकत थी आपकी ज़बान के अंदर। तो बहरहाल सामने आपको दूर से ज़ियारत करवाई। जनाब मीसम का रोज़ा इधर है। मस्जिद हनाना का जो है वो भी यहाँ पर ही है। मस्जिद हनाना के यहाँ जहाँ पे मौला हुसैन का कटा हुआ सर रखा गया और वो मस्जिद झुक गई थी आपके एहतराम में, वो भी दिखा चुका हूँ। जनाब कुमैल मौला अली का सहाबी जिसका दुआ खिज़र जो तब्दील करके हज़रत कुमैल के नाम पे कर दी गई, वो भी इधर ही है। और उसके बाद फिर बहर नजफ़ है, वादी इस्लाम है, ये सारे कूफे में आते हैं। नजफ़ है छोटा, पहले कोई उसका इतना ख़ास वजूद नहीं था, कूफा ही सब कुछ था, कूफे के अंदर ही आता है नजफ़ भी। बहरहाल अब नजफ़ अलग हो गया है, कूफा अलग हो गया है और कूफे को बिल्कुल छोटा किया गया है। पहले बहुत बड़ी इरादी थी कूफे की। तो इतनी बड़ी बातें छोटी वीडियो में तो बयान नहीं कर पाता। आपको इस वक्त कहाँ लेके जा रहा हूँ जी, आई विल ट्राई, अगर मुझे इजाज़त मिलती है तो मैं आपको मौला अली अलैहिस्सलाम के उस घर पर लेके जा रहा हूँ जहाँ पर हमारी बरसात इस्तकबाल कर रही है। तो ये वो दर है, वो घर है जहाँ पर आप जब इधर 5 साल रहे थे और 6 माह या कितना अरसा 6 साल, तो यहाँ पर आप मुकीम थे। आपने अदालत कायम की, लोगों के दरमियान में इंसाफ कायम किया और आपको खिदमत दीन का अल्लाह ने ख़ास मौका इनायत किया, खुलम खुला। और पूरी दुनिया ने जब आपको तस्लीम किया, शियान हैदर कर्रार एक ही नारा लगाते हैं, दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर। हम अली को चौथा नहीं मानते। शियान हैदर कर्रार का ये अकीदा है और इंशाल्लाह इसी अकीदे पे इस दुनिया से जाएंगे। तो ये सामने आपका जो देख रहे हैं गुंबद इतना खूबसूरत, हाय हाय हाय, सर को झुका दे तो अंदर लेके जाऊँ। मेरे मौला के इस दरवाज़े को देख कर सर झुका दे हर कनीज़ और गुलाम तो मैं अंदर लेके जाऊँ। तो ये है घर बीबी हानी का। बीबी हानी कौन? मौला अली अलैहिस्सलाम की बहन। जब आप मौला अमीर अल मोमिनीन तशरीफ़ लाए कूफा में, जब आपको एक महल जो दारुल अमारा के नाम से मारूफ था, वो भी दिखाता हूँ उसकी वीरानी, तो उसे देखकर मौला ने कहा अदल का इमाम ऐसे होता है, अदालत करने वाला हाकिम। तो आपने कहा ये यकीनन इतना खूबसूरत और इतना सजाया हुआ, इतना पैसा लगाया हुआ इस महल पर, ये ज़री यकीनन गरीबों का छीना हुआ माल, यतीमों का खाया हुआ माल, मुल्क को खा के तभी एक बंदे ने इतना बड़ा महल बनाया है, एक बंदे के लिए।
جب ہمارے حکمران کے گھروں کو دیکھتے ہیں نا، یقیناً مولا کا یہ قول ہمیں یاد آ جاتا ہے، جب تمہاری اتنی بڑی بلڈنگ ہے، تم نے کئی یتیموں کا مال کھایا ہے، تم نے کہیں ناحق کا مال کھایا ہے، اور تم نے بہت کچھ کھایا ہے جس کی وجہ سے یہ منار بنا ہے میرے مولا کے قول کے مطابق۔ تو اب جس کی جتنی بڑی اللہ نے دی ہے کوئی بات نہیں، مگر آپ کے گھر سے تمہاری ذاتی ملکیت ہے، مگر تمہارے اوپر احکام بھی ہے، تم عبد و خدا کے، اور عبد کے اوپر مالک کے احکام ہوتے ہیں کہ یہ کرو وہ کرو وہ کرو، خمس زکوٰۃ، یہ تمام چیزیں دینی ہوتی ہیں۔ تو پھر جب یہ بندہ کرتا ہے تو کبھی بھی محل نہیں بنا پاتا، جس طرح میرے مولا کا آپ دنیا میں دیکھیں گے کوئی گھر نہیں ہوگا، حتیٰ کہ یہ گھر جو آپ کو دکھانے جا رہا ہوں یہ مولا کا گھر نہیں ہے، یہ مولا کی بہن ہے بی بی ہانی۔ جب آپ ادھر آئے آپ نے کوفہ کے تمام یتیموں اور غریبوں کو اکٹھا کیا، اور پورے محل جو تھا اس میں آپ نے اجازت دی کہ ان کو رہایا جائے، اور یہ ان کا حق ہے، اور یہی یہاں پر رہیں گے محل میں، اور پھر آپ اپنی بہن کے گھر میں رہا کرتے تھے۔ تو جو گھر تھا آپ کے سامنے، سید شباب اہل الجنت مولا حسن اور حسین، کتنی دنیا چھوڑیں، جنت کے نوجوانوں کے سردار، ان کے کمرے دیکھیں، آقا زادی سلام اللہ علیہ، بی بی ام البنین، بی بی زینب عالیہ سلام اللہ علیہ، ان کا گھر کمرہ دیکھ کے خون کے آنسو ہو، کس طرح کنویں کا پانی پیا کرتے تھے، کس طرح رہتے تھے، اپنا گھر تک نہیں رکھا دنیا میں، کیونکہ آپ نے بتایا، درس دیا عملی، کہ دنیا میں گھر رکھنے سے اب میرے پاس کلمات نہیں، میں کچھ بھی، میں آپ کو بغیر کسی فاصلے کے چلتا ہوں اندر، شاید میری حق بیانی سے کسی کی دل آزاری ہو، میں نہیں چاہتا، حق تو حق ہے نا، اب دل آزاری ہو یا جو بھی ہو، قرآن کو لوگ پیٹ دیتے ہیں، سارا حق ہوتا ہے، تو پھر چلتے ہیں آج حرم امام علی گھر امام علی علیہ السلام کا، اللہ نے چاہا تو اجازت ملی، آپ کو لے کے چلتا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، میں اس صحن میں کھڑا ہوا ہوں، دنیا کا وہ خوش نصیب ہوں جسے مولا نے یہ شرف بخشا ہے کہ مولا کے اس گھر کے صحن میں کھڑا ہوا ہوں۔ اندر جانے کے لیے سب سے پہلے ضرورت، بہت ساری باتیں ہیں، پوری کتاب لکھی جا سکتی ہے، تو اس وقت جس دروازے پہ کھڑا ہوں مولا علی علیہ السلام کا صحن ہے، اور اس دروازے پہ کوئی بھی چاہے بچہ ہی کیوں نہ ہو، جب تک اجازت نہ مانگے، قرآن کی آیت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم، جب تک تجھے اذن نہ دی جائے اس گھر میں داخل نہ ہو، اذن لینی پڑتی ہے۔ تو جہاں پر اہل بیت علیہ السلام کے مقبرے، روضے یا ان کے گھر ہیں، مقیم رہے تھے آپ، وہاں پہ بغیر اجازت کے، اجازت نہیں داخل ہو۔ تو یہ مولا علیہ السلام کا جو پرانا گھر تھا اس کی بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، تو کیا تاریخ تھی، اور سب سے پہلے کون سا کس کا کمرہ آتا ہے، پہلے اس کا کون سا نقشہ تھا، جو نہیں آئے ان کے لیے تو بڑی مفید، جو آئے ہیں ان کو بھی اتنا زیادہ تر نہیں بتایا جاتا۔ یہ پرانا نقشہ تھا، اس کو نو تعمیر کر کے ابھی بنایا گیا ہے۔ اللہ اکبر، میرے اندر طاقت نہیں کہ میں اندر جا سکوں، بہت ساری باتیں، بہت ساری زیارتیں ہیں، میں کوشش کروں گا ایک ویڈیو کے اندر سمیٹوں اس باتوں کو۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ سلام اللہ بما صبرتم فنعم عقبى الدار بإذن اللہ وإذن رسولہ وإذن خلفائہ فادخلوا هذا البيت فكونوا ملائكة الله عواني وكونوا أنصاري حتى أدخلوا هذا الروضة المباركة أدعو الله بفنون الدعوة وأعترف لله بالعبودية وللنبي صلى الله عليه وآله والأئمة عليهم سلام بالطاعة بسم الله وبالله بسبيل الله على ملة رسول الله صلى الله عليه وآله بإذنه رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا اللهم صل على محمد۔ اللہ میں صدقے جاؤں اس دروازے کی چوکٹ پر، یہ مولا علی علیہ السلام کے گھر کا دروازہ ہے۔ اب اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ گھر ہے میرے مولا علی مشکل کشا علیہ السلام کا۔ السلام علیکم۔ یہ مولا حسن اور حسین علیہ السلام کا کمرہ کہلایا جاتا ہے۔ جب آپ امام علی علیہ السلام یہاں پر مقیم تھے تو آپ کے فرزندان، جنت کے مالک امام حسن اور حسین اسی کمرے میں موجود۔ یہ خوبصورت کمرہ جسے آپ دکھا رہا ہوں، خدا کی قسم کائنات میں اس سے بڑا خوبصورت کوئی کمرہ نہیں ہے، جہاں پر میرے مولا اور میرے آقا سید
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रहा करते थे और हसन अलैहिस्सलाम। इनके कमरे देखें, इनकी रहायशें देखें, अपने मकान पर नज़र करें। मौला को क्या मुँह दिखाना है, किस हाल में रहे थे आप। ये खूबसूरत कमरा, दर दीवार इनको चूमने के लायक हैं। किसी न किसी कोने पर मेरे मौला का हाथ होगा। अल्लाह अकबर। मेरे तो पाँव की भी ये नहीं है कि मैं अपने पाँव को यहाँ लेकर जाऊँ, मुझ जैसा हकीर बंदा। अब लेके चलता हूँ एक और कमरे में। ये इबादत गाह है, आपके घर की इबादत किया करते थे आप, नमाज शब का। और यहाँ पे आपको लेके चलता हूँ अंदर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। या हुसैन, या अली, या सैयदा, या उम्मुल बनीन, अस्सलामु अलैकी या ज़ैनबुल कुबरा। मौला अली अलैहिस्सलाम के घर का वो कुआं, अल्लाह अकबर। घर का वो कुआं जब अपना पानी का सिस्टम अंदर रखवाया, और कहाँ पर रखवाया आपको दिखाता हूँ। ये ख़ास जगह है जहाँ पर मेरे असहाब के साथ पानी पिया करते थे। ये वो कुआं है। अब इस कुएं का पानी पाइपलाइन से खींच के बाहर रखा गया। लोग तबर्रुकात के तौर पे लेके जाते हैं। बड़ा शिफा है इस पानी में। और ये कुआं जो यहाँ पर नस्ब किया गया, इस कमरे में जाने से पहले मैं आपको इज़्ज़त मांगूंगा। आज कमरा ये बीबियों के दरमियान में पानी का वो रखा गया है। ये कमरा है बीबी कहा जाता है। ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा आए जी भी आ गए। मैं दुआ मांगता हूँ आप सबके लिए, जिस बहन का नसीब नहीं उनको नसीब होता है, जिस बहन को औलाद नहीं इस कमरे के सदके में औलाद, जिस बहन ने मुझे दुआ के लिए कहा है, ये दुआ आकाज़ादी का कमर है, अपनी उनकी कनीज़ों के लिए दुआ मांगने हैं। चलते हैं एक और कमरा आपको दिखा देते हैं। ये कमरा जो है आपके सामने, ये मौला गाज़ी अब्बास का है। और ये कमरा बिल्कुल दरवाज़े के सामने। और अल्लाह अकबर, मेरे मौला गाज़ी अब्बास ने ना ऐसे समझे कि वफ़ा की इंतहा कर दी आपने, कि आपका कमरा बीबी आलिया के सामने, और बेताब से इंतज़ार हुआ करता था आपको कि मेरी आकाज़ादी कब मुझे आवाज़ देती है किसी काम के लिए। आपने तो करबला में सिर्फ मौला गाज़ी अब्बास की वफ़ा सुनी है। खुदा की कसम, उनकी पूरी सीरत पढ़ें, पूरी ज़िंदगी में आपको सिर्फ वफ़ा ही वफ़ा मिलेगी। बावफ़ा सरकार ऐसे नहीं कहलाए आप। आपने वफ़ा की इंतहा कर दी, और जिसे वफ़ा की इंतहा मालूम हो वो ही अंदाज़ा लगा सकता है। मौला गाज़ी अब्बास का ये कमरा, जिसमें मेरी ताकत तो नहीं है कि इसको मैं आपको ज़ियारत करा सकूँ। अब ये शहज़ादी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का के सामने ही कमरा है, देख सकते हैं आप। ये कमरा है शहज़ादी उम्मुल बनीन मौला गाज़ी अब्बास की अम्मा के नाम से ये कमरा मंसूब है, जहाँ पर 2 रकात हर कमरे में लोग इबादत के तौर पे अदा करते हैं कि अहल बैत अलैहिस्सलाम को तोहफ़ा दिया जाए। ये पूरा घर आपके सामने। मेरे खुदा की कसम, मेरे अंदर ये ताकत नहीं है, और ना ही मेरे पास अल्फाज हैं, ना ही इतनी कोई गहरी तारीख़ है जो मैं आपको खुल के कुछ इसके बारे में बता सकूं। ये ज़ियारत कर रहे हैं मोमिनीन ज़ायरीन, यहाँ पे कुएं का पानी भी लेके जाते हैं। अब आपको लेके चलता हूँ। आप पाइपलाइन देख सकते हैं, ये सामने पाइप लगा हुआ है। थोड़ा कड़वा पानी है। उस ज़माने में ये कड़वा पानी भी मिल जाना बड़ी शर्फ़ की बात हुआ करती थी। जिस मेहनत से ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, और जिस तरह मैं आपको इतनी दूर मीलों आपको ये वीडियो पहुँचा रहा हूँ, मेरी मेहनत को आप रखिएगा, लोगों को आगे शेयर कीजिएगा, मुझे दुआएं दीजिएगा मेरे लिए कि अल्लाह मुझे अपना घर दे दे यहाँ पर।
اب لے کے چلتا ہوں اس کمرے میں آپ کو. میں چاہتا تھا پوری کوفے کی اس کو سمیٹوں مگر ایک ہی ویڈیو میں نہیں کر پایا. میں اگلی ویڈیو تمام کوفے پہ بناؤں گا. اور یہ مولا علی علیہ السلام کے گھر کی ویڈیو آپ کے سامنے. یہ ہے اللہ اکبر. لے کے چلتا ہوں مولا علی علیہ السلام کے اس کمرے پر جہاں پر کوئی بھی اگر قدم رکھے تو جگر خون کے آنسو رہنے لگتا ہے. یہ کمرہ ہے مولا علی علیہ السلام کا، وہ جہاں پر آپ کو جب ابن ملجم عبد الرحمن ابن ملجم نے زہر سے بھری ہوئی تلوار سے وار کیا 19 رمضان کی شب، یہاں پر منظر وہ دیکھنے کے لائق ہوتا ہے. اللہ آپ کو سب نصیب کرے. 19 رمضان دعا کریں آپ کو کوفہ میں نصیب. جب بھی رمضان آپ کو ادھر نصیب ہو تو آپ نے 19 رمضان مسجد کوفہ میں کرنی ہے. تو یہ منظر دیکھنے کو ہوتا ہے جب آپ کو ضربت لگی اور اس ضربت سے آپ کی شہادت ہوئی تو آپ کو اسی کمرے پہ غسل اور کفن دیا گیا تھا. اسی کمرے میں آپ کو غسل اور کفن دیا گیا تھا. اور یہ وہ مقام ہے جہاں پر آپ کو غسل دیا گیا. اللہ اکبر یا حسین یا علی یا حیدر کرام. خدا کی قسم جب آپ میرے مولا کی پوری زندگی پڑھیں گے صرف مصائب ہی مصائب ملے گا، غم ہی غم ملے گا. آپ کے الفاظوں میں ہر وقت غم بھرا ہوا، امت کے لیے فکر، رسول اللہ کی امت کے لیے فکر، خدا کی عبادت میں گزرا ہر وقت. اللہ اکبر یا علی یا علی یا امیر المومنین یا ابا الحسن. کیا منظر تھا جب آپ کی شہادت ہوئی. لوگوں نے سروں پر ماتم کر کے کہا وا علی یا علی یا حسین. آپ آخری راتوں میں انتظار کرتے تھے اور آسمان کو دیکھتے تھے اور کہتے تھے خدایا خدایا اے میرے حبیب یا رسول اللہ مجھے اب اپنے پاس بلا لیجئے، حلی سے برداشت نہیں ہوتا. اللہ اکبر. امت کی وہ سختیاں، وہ غلطیاں. اللہ اکبر. یہ کمرہ ہے جہاں پر آپ کو کفن دیا گیا تھا. اندر لیڈیز ہے، میں جا نہیں سکتا. اور یہاں پہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آپ کو غسل دیا گیا. یا حسین یا حسین یا حسین. اب میرے اندر طاقت نہیں ہے کہ میں آپ کو مزید کوئی ویڈیو بنا کے دکھا سکوں. بڑا تحمل کر کے میں آپ کو بڑی مشکل سے ویڈیو بنا کے دکھا رہا ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ مومنین ضرور یقین دعا کیجیے گا اور میرے آپ کے اوپر یہ قرض ہوگا دیکھنے کے بعد آپ نے آگے شیئر کرنی ہے اور یہ پوری دنیا تک یہ ویڈیو پہنچنی چاہیے اور میرے لیے دعا کرنی ہے کہ میں مزید خدمات کر سکوں، آپ کو دکھا سکوں. چلتے ہیں. اب یہ دیکھا آپ نے مولا علی علیہ السلام کا گھر. اب ایک اور گھر دکھاتا ہوں آپ کو. برسات کا موسم ہے، اتنا خوبصورت. نجف اور شہر عراق میں برسات کو بڑا کم ہی ہوتا ہے اس طرح. چلتے ہیں ایک اور گھر دکھاتا ہوں آپ کو اور پھر اس کے بعد اختتام میں پوری تاریخ نہیں بتا سکا، میں قاصر ہوں، معذرت چاہتا ہوں. یہ دارالامارہ ہے اور کفار حکمرانوں نے یہاں پہ حکومت کی تو اس تخت پہ بیٹھا کرتے تھے. اور ابن زیاد ملعون، خدا کی لعنت ہو، جنہوں نے اسیران کربلا کو یہاں پر بلایا. اور اب یہ مقام تو نہیں رہا جسے آپ دیکھ رہے ہیں، نہ وہ تخت رہا، نہ وہ ان کی بادشاہیاں، نہ کچھ، بس صرف اثرات رہ گئے ہیں، وہ بھی ختم شدہ. اور ایک زندہ مثال ہے ان ظالم حکمرانوں کے لیے کہ ان کی حکمرانی بھی، ان کی اولاد بھی، اور سب کچھ ختم ہو گیا. مگر ایک طرف یہ گھر دیکھیں
जो आपका तो अपना भी नहीं है, मगर उसके बावजूद भी उसकी बका बाकी है, और लोगों की आना जाना और आमद रफ्त क़यामत तक जारी रहेगी, और इस दर के ऊपर परचम लहराता रहेगा या अमीर अल मोमिनीन का। मैं बहुत कुछ आपको दिखाना चाह रहा था, बताना चाह रहा था, मगर अगली वीडियो में इंशाल्लाह मज़ीद आपको बताया जाएगा। मेरे लिए दुआ कीजिएगा। मौसम बहुत प्यारा है। मैं आपके साथ शाकिर अली नकवी, लबैक या हुसैन, लबैक या अमीर अली हुसैन। मेरा कर्ज है आपके ऊपर, अगर आपने शेयर नहीं किया तो मुझे दुख होगा। जिस मेहनत से मैंने बताया, जिस मेहनत से आपको ये दिखाया है, मैं चाहता था पूरी कूफे की तारीख समेटूँ, मगर इस घर को देखने के बाद हिम्मत नहीं रही कि मैं आपको मज़ीद कुछ दिखा सकूँ। अगली वीडियो में कोशिश करूँगा इसको जोड़ने की। लबैक या हुसैन।